सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, मैं हूं अब्दुल मन्नान और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल नॉलेज पावर। आज की इस वीडियो में हम अपने दोस्त अहबाब के लिए एक ऐसा वजीफ़ा लेकर हाजिर हुए हैं कि जिसकी बरकतों से मेरे रब के फजलो करम से घरेलू झगड़े, मियां बीवी की नाचाकियां बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी, मियां बीवी में मोहब्बत व उल्फत बढ़ेगी, शोहर या बीवी के बुरे रवैये से नजात मिलेगी, और अगर अल्लाह ना करे जादू वगैरह की वजह से मुआमला तलाक तक पहुंच चुका हो तो इसके लिए भी ये अमल यानी हमारा आज का अमल बहुत ही लाजवाब है। आज के इस अमल की बरकत से सख्त गुसीला शोहर भी मोहब्बत पर मजबूर हो जाता है और घर में मोहब्बत और राहत के दरवाज़े खुल जाते हैं। यकीन मानिए, हमारा आज का अमल मियां बीवी में मोहब्बत और उल्फत का बेमिसाल अमल है, लाजवाब है। अगर बीवी शोहर की वजह से परेशान है, बीवी ये अमल करे, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला शोहर आपसे बेपनाह मोहब्बत करेगा, आपकी हर जायज़ बात मानेगा। इसी तरह अगर शोहर बीवी की वजह से परेशान है तो शोहर इस अमल को करे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला आपकी बीवी आपकी हर जायज़ बात मानेगी, आपसे बेपनाह मोहब्बत करेगी। तो बहरहाल मियां बीवी में से जिसको भी इस अमल की ज़रूरत हो वो इस अमल को करे और इसकी बरकात हासिल करे। तो आइए दोस्तों, बिला ताखीर बढ़ते हैं अपने आज के बहुत ही ताकतवर अमल की तरफ। लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज़ करूँगा, सदक़े जारिया समझकर मुसलमानों को फ़ायदा पहुँचाने की नीयत से ज़्यादा नेकियाँ कमाने की नीयत से जल्दी जल्दी इस वीडियो को, इस वजीफ़े को शेयर कर दीजिए। मुमकिन है हमारे शेयर करने की वजह से हमारे किसी मुसलमान भाई बहन की परेशानी दूर हो और उसके दिल से निकलने वाली दुआओं से हमारा भी बेड़ा पार हो जाए। तो आपने सुस्ती नहीं करनी, जल्दी जल्दी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, इस वजीफ़े को, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। और अगर आप चाहते हैं हमें इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियोज़ मिलती रहें तो आपके अपने चैनल नॉलेज पावर को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके हमें अपनी राय का इजहार दिया करें। आइंदा आपको किस किस टॉपिक पे वज़ाइफ चाहिए वो भी आप कमेंट कर दिया करें, हम पूरी कोशिश करके आइंदा आने वाली वीडियोस में उन वज़ाइफ को भी शामिल करेंगे। तो आइए अब अपना आज का अमल बिल्कुल तवज्जो के साथ समझ लेते हैं। ये अमल, जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया, मियाँ बीवी में मोहब्बत उल्फत बढ़ाने का बेमिसाल अमल है। मियाँ बीवी की नाचाकियाँ ख़त्म होंगी, अगर जादू वगैरह की वजह से मामलात घर के ख़राब हैं तो इंशाल्लाह वो भी दुरुस्त हो जाएंगे। शोहर को अगर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है तो इस अमल की बरकतों से उसका गुस्सा भी कम हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, नाजायज़ गुस्सा आप पर कभी भी नहीं करेगा और घर में मोहब्बत और राहत के दरवाज़े खुल जाएंगे। तो अमल की तरकीब कुछ यूँ है, मियाँ या बीवी जिसको ज़रूरत हो रोज़ाना नमाज फजर के बाद, जी हाँ, 5 वक्त की नमाज अदा किया करें और नमाज फजर अदा करने के बाद आपने पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ कम अज़ कम एक बार ये अमल ज़रूर करना है। अमल क्या है, अब इसको सुने। सबसे पहले आपने 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, दुरूद इब्राहिमी हम सबको आता है। फिर 11 मरतबा 11 टाइम्स आयत करीमा पढ़नी है, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। इसके बाद 11 मरतबा 11 टाइम्स सूरह फातिहा मा तस्मिया पढ़नी है, यानी 11 मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी है तो हर बार शुरू में बिस्मिल्लाह शरीफ भी पूरी पढ़नी है। सूरह फातिहा बहुत ही आसान है, आप वीडियो में देख लीजिए, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تو جیسے ہی آپ 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیتے ہیں پھر آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائمز سورہ اخلاص مع تسمیہ پڑھنی ہے. جیسا کہ آپ کو پہلے بتایا گیا سورہ اخلاص 11 مرتبہ پڑھے, شروع میں ہر بار بسم اللہ شریف بھی پڑھنی ہے. سورۃ الاخلاص آپ ویڈیو کے اندر دیکھ لیجئے, چھوٹی سی سورہ مبارکہ ہے. اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ فلق مع تسمیہ پڑھیں. یہ پڑھنے کے بعد 11 مرتبہ سورۃ الناس مع تسمیہ پڑھیں. یہ تمام صورتیں آپ ویڈیو میں دیکھ بھی لیجئے. ویسے بھی تمام دوست احباب کو ان سورہ مبارکہ کے بارے میں پتہ ہے. پھر آخر میں آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. اس عمل میں درود ابراہیمی خاص ہے, شروع میں بھی 11 مرتبہ درود ابراہیمی اور آخر میں بھی 11 مرتبہ درود ابراہیمی. تو یہ ہمارا عمل ہو چکا ہے مکمل. اسے کہا جاتا ہے 11-11 کا عمل, جس کی برکتوں سے گھر کے جھگڑے ختم, میاں بیوی میں محبت الفت قائم ہو جاتی ہے, ناچاکیاں ختم ہو جاتی ہیں, جادو وغیرہ ہو تو وہ بھی انشاءاللہ عز و جل ختم ہو جائے گا میاں بیوی کے معاملات کے حوالے سے. اس کے علاوہ شوہر آپ میں دلچسپی نہیں رکھتا, آپ سے محبت نہیں کرتا, غیر عورتوں کی طرف توجہ دیتا ہے, اس صورت میں بھی آپ نے یہی عمل کرنا ہے. انشاءاللہ عز و جل آپ کی یہ تمام پریشانیاں ختم ہوں گی. اچھا جی, اب یہ عمل ہم نے کرنا ہے نماز فجر کے بعد پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ, اور ایک بار یہ عمل کرنا ہے. جتنی چیزیں آپ کو بتائی گئی ہیں, جتنی مرتبہ بتائی گئی ہیں, آپ نے اسی طریقے سے پڑھ لینی ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو بلند کر دینا ہے عاجزی و انکساری کے ساتھ. آپ کے جتنے بھی معاملات ہیں, جتنی بھی پریشانیاں ہیں ازدواجی معاملات کے حوالے سے, اس کے لیے دعائیں کرنی ہیں انشاءاللہ عز و جل ہماری تمام پریشانیاں دور ہوں گی. اگر بیوی شوہر سے محبت نہیں کرتی تو محبت کرنے پر مجبور ہو جائے گی, شوہر بیوی سے محبت نہیں کرتا تو شوہر بھی انشاءاللہ عز و جل محبت کرنے پر مجبور ہو جائے گا, تمام جائز باتوں کو مانے گا, گھر بڑا ہی زبردست چلے گا. بس اتنا سا عمل ہے, یہ عمل آپ نے روزانہ کرنا ہے. اس عمل کی مدت بھی میں آپ کو بتاتا چلوں, اس عمل کی مدت خاص نہیں ہے. آپ اس عمل کو شروع کریں, ابھی رمضان المبارک ہے, رمضان المبارک میں ہم اس ویڈیو کو بنا رہے ہیں. اگر آپ رمضان المبارک میں اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں تو رمضان المبارک میں ہی اس عمل کو شروع کیجئے اور اس کی زیادہ سے زیادہ برکات حاصل کریں. رمضان المبارک میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر بے شمار انعامات و اکرامات فرماتا ہے, بڑا ہی بابرکت مہینہ ہے. سحری و افطاری میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کی دعائیں قبول فرماتا ہے. تو آپ نماز فجر کے بعد یہ عمل بھی کریں, دعائیں بھی کریں, اس کے علاوہ سحری میں دعا کریں, افطاری میں بھی دعا کریں, انشاءاللہ عز و جل ہمارے تمام مسائل جلد حل ہوں گے. اگر آپ اس ویڈیو کو رمضان المبارک کے بعد بھی دیکھتے ہیں تب بھی آپ اس عمل کو کریں, انشاءاللہ عز و جل ہمیں یہ تمام برکات ملیں گی. بس ہمارا یقین کامل ہونا چاہیے, پوری توجہ کے ساتھ دھیان کے ساتھ ہم نے اس عمل کو کرنا ہے. تو عمل کی مدت کی بات چل رہی تھی, جب تک ہمارے یہ مسائل حل نہ ہو جائیں ہم نے اس عمل کو کرتے رہنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو ایک دن میں بھی ہمارے مسائل حل ہو سکتے ہیں, دو دن, تین دن, پانچ دن, ایک ہفتہ, جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا ہمارے مسائل انشاءاللہ عز و جل حل ہو جائیں گے, تب آپ اس عمل کو چھوڑ سکتے ہیں. لیکن جب تک ہمارے مسائل حل نہ ہوں ہم نے اس عمل کو لگاتار کرتے رہنا ہے, انشاءاللہ عز و جل بہت ہی جلد ہمیں اس کی برکات ملیں گی. تو دوستو امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو, ہمارا آج کا محبت کا عمل آپ کو اچھا لگا ہے. جلدی جلدی اس ویڈیو کو لائک کیجئے,
मुसलमानों को फ़ायदा पहुंचाने की नीयत से शेयर कीजिए, आपके अपने चैनल नॉलेज पावर को सब्सक्राइब कीजिए, और आइंदा आपको किस किस टॉपिक पे वज़ाइफ चाहिए वो भी आप हमें कमेंट करके बताएं। हम पूरी कोशिश करके आने वाली वीडियोस में उन वज़ाइफ को भी शामिल करेंगे। इसके अलावा अगर आप किसी भी किस्म का रूहानी इलाज करवाना चाहते हैं या इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, इस्तिखारे के लिए तो हमारी वेबसाइट मौजूद है theknowledgepower.net। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता तो आप कमेंट करके हमसे इस वेबसाइट का लिंक ले सकते हैं। उस वेबसाइट पे जाएं, ऑनलाइन इस्तिखारे का फॉर्म फिल करें तो वो फॉर्म हमें मिल जाएगा। हमारी टीम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला 3-4 दिन के अंदर आपका इस्तिखारा करके आपकी ईमेल आईडी पर आपको जवाब वापस भेज देगी, रिप्लाई कर देगी। तो आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त चाहते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, हंसते मुस्कुराते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।